निर्वाण। जब सिद्धार्थ वो कुंज छोड़ चला जहाँ तथागत गौतम बुद्ध रहता था और जहाँ गोविंद भी रह गया था, तो उसे यूं लगा जैसे वो अपनी गुज़िश्ता जिंदगी को भी इसी कुंज में छोड़कर जा रहा है। जब वो रास्ते पर धीरे धीरे चलता जा रहा था तो उसका दिमाग ख्यालात से पुर था। वो गहरी सोच में डूबा हुआ था, यहाँ तक कि एहसास उस पर हावी हो गया और वो उस मकाम पर पहुंच गया जहां वो असबाब पहचानने लगा, क्योंकि उसे महसूस हुआ कि असबाब को पहचानना ही दरअसल सोचना है, और सिर्फ सोच के जरिए ही एहसास इल्म बनता है और गुम हो जाने से बचता है, हकीकी हो जाता है और पुख्ता होने लगता है। सिद्धार्थ अपने रास्ते पर चलते हुए गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसे एहसास हुआ कि अब वो नौजवान न था, मर्द बन चुका था। उसे एहसास हुआ कि कोई चीज़ उसे पीछे छोड़ गई है, जैसे वो अपनी पुरानी कैंचली जो सांप झाड़ देता है। कोई चीज़ थी जो अब उसमें न रही थी, ऐसी चीज़ जो अवाइल उम्र से उसके साथ चली थी, उसका हिस्सा थी। ये ख्वाहिश थी उल्मा से मिलने की और उनसे तालीम हासिल करने की। वो इस आखिरी मुअल्लिम से मिल चुका था और उसे छोड़ चुका था, जो बेहतरीन था और सबसे दाना और मुक़द्दस तरीन था, बुद्ध था। सिद्धार्थ को उसे भी छोड़ना ही था। उसकी तालीमात सिद्धार्थ के लिए काबिल कबूल न थीं। आहिस्ता आहिस्ता वो अपने रास्ते पर सोचता हुआ चला जा रहा था और अपने आप से सवाल कर रहा था, तुम इन तालीमात से और इन तालीम देने वालों से क्या सीखना चाहते थे? और उसने सोचा, मुझे ज़ात की तलाश थी। मैं उसकी नौइयत और फितरत के बारे में सीखना चाहता था। मैं चाहता था कि उस ज़ात से निजात पा लूँ, उसको मुसख्खर कर लूँ, मगर मैं उस पर फतह न पा सका। मैं तो बस उसे धोखा दे सका, उससे भागता रहा, उससे छुपता फिरा। वाकई दुनिया की कोई चीज़ मेरे ख्यालात पर इस तरह तारी नहीं हो गई जैसे ये ज़ात, ये पहेली कि मैं ज़िंदा, कि मैं यकता हूँ और बाकी तमाम लोगों से अलहदा और मुख्तलिफ हूँ, कि मैं सिद्धार्थ हूँ और मैं दुनिया की किसी चीज़ के बारे में इतना कम नहीं जानता जितना इस सिद्धार्थ के बारे में, अपने बारे में। सोचने वाला अपने रास्ते पर चलते चलते अचानक रुक गया और इस ख्याल की गिरफ्त में आकर खड़े का खड़ा रह गया। और इस ख्याल से फौरन एक ख्याल और उभरा, और वो ये था, जिसकी वजह से मैं अपने बारे में कुछ नहीं जानता, जिसकी वजह से सिद्धार्थ मेरे लिए अजनबी और अनजान रहा है, वो ये है कि उसकी वजह सिर्फ एक बात है कि मैं अपने आप से डरता था। मैं खुद अपने आप से भाग रहा था। मैं ब्रह्मा और आत्मा को ढूंढ रहा था। मैं अपने आप को तहस नहस कर देना चाहता था, अपने आप से अलग होना चाहता था, ताकि इस नामालूम बातें को मालूम करूं, जो तमाम अशिया का मरकज़ है, जो आत्मा है, जो हयात है, मुतलक है, अलवही है। मगर ऐसा करने में मैंने अपने आप को रास्ते में खो दिया। सिद्धार्थ ने अपने चारों तरफ देखा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट खेलने लगी और उसके सारे वजूद में एक बहुत लंबी नींद से जागने की कैफियत फैल गई। फौरन ही वो तेज तेज चलने लगा, उस आदमी की तरह जिसे पता हो कि क्या करना है। हाँ, उसने गहरा सांस लेते हुए सोचा, अब मैं सिद्धार्थ से भागने की कोशिश नहीं करूंगा। मैं अपने ख्यालात, आत्मा और इस दुनिया के दुखों के लिए वक्फ नहीं करूंगा। मैं अपने आप को मलियामेट और तबाह नहीं करूंगा। उन खंडरों के सरबस्ता राज मालूम करूंगा। अब मैं ऋग्वेद, अथर्ववेद और संन्यास और दूसरी तालीमात हासिल नहीं करूंगा। अब मैं अपने आप से सीखूंगा, आप अपना शागिर्द बनूंगा। मैं अपने आप से सीखूंगा कि सिद्धार्थ में क्या इसरार है। उसने चारों तरफ नजर डाली, जैसे दुनिया को पहली मर्तबा देख रहा हो। दुनिया कितनी हसीन थी, अजनबी, नामालूम और पुरस्रार। यहाँ नीला रंग था, जर्द रंग था, सब्ज रंग था। आसमान और दरिया, जंगल और पहाड़, सब के सब हसीन और पुरस्रार, सहर अंगेज, और इन सब के दरमियान वो, यानी सिद्धार्थ, जो जाग चुका था और अपनी जानिब गामजन था। ये सब कुछ, ये नीला, ये जर्द, ये दरिया और जंगल पहली दफा सिद्धार्थ की आंखों के सामने से गुजरे। अब ये माया का जादू न था, अब ये माया का जाल न था, अब ये जाहिरी दुनिया के नज़ारों का इत्तफाक़ी तनव्वो या बेमानवियत न थी, जिससे अमीक फिक्र वाले ब्राह्मण नफरत करते थे, क्योंकि वो कसरत को ठुकराते थे और वहदत को जुस्तजू करते थे। दरिया तो दरिया था, और अगर सिद्धार्थ के अंदर का यकता और अबद
اس نیلاہٹ اور اس دریا میں زندہ تھا تو یہ بھی ابدی اور الوہی منشا کا کرشمہ تھا کہ نیلا اور زرد ہو اور آسمان ہو اور جنگل ہو اور یہاں سدھارتھ ہو۔ معنی اور حقیقت کہیں بہت دور چیزوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے، بلکہ ان کے اندر تھے، ان سب کے اندر تھے۔ میں بھی کس قدر بہرا اور احمق رہا ہوں، اس نے تیز چلتے چلتے سوچا۔ جب کوئی بھی وہ چیز پڑھتا ہے جو وہ سیکھنا چاہتا ہے تو وہ اس کے حروف اور اعراب سے نفرت نہیں کرتا اور ان کو نظر کا دھوکہ قرار نہیں دیتا جیسا کہ وہ حادثاتی اور بے مصرف چھلکے ہوں، بلکہ وہ ان کو حرف بہ حرف ہجے کر کے پڑھتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ مگر میں جو کہ دنیا کی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں اور اپنی ذات کی کتاب پڑھنا چاہتا تھا، میں ان حروف اور ان اشارات سے نفرت کرنے لگا تھا۔ میں ظاہری دنیا کو نظر کا دھوکہ کہتا تھا، میں اپنی آنکھوں اور اپنی زبان کو محض ایک اتفاق گردانتا تھا۔ اب یہ ختم ہو گیا، میں جاگ گیا ہوں، میں واقعی جاگ گیا ہوں اور دراصل آج پیدا ہوا ہوں۔ لیکن جب یہ خیالات سدھارتھ کے ذہن سے گزر رہے تھے تو وہ اچانک یہاں ساکت کھڑا ہو گیا جیسے اس کے راستے میں سانپ پڑا ہو۔ پھر اچانک یہ بات اس پر واضح ہوئی، وہ اس شخص کی مانند تھا جو لمبی نیند سے جاگا ہو یا نوزائیدہ ہو۔ اسے اپنی زندگی از سر نو شروع کرنا تھی۔ آج صبح جب وہ جٹھاون میں تتھاگت کے کنج سے نکلا تھا تو اپنی ہی جانب چلا تھا، یہ اس کا ارادہ تھا اور اسے یہ بالکل فطری بات معلوم ہوتی تھی کہ اتنے برس کے سنیاس کے بعد اپنے گھر اور اپنے باپ کے گھر لوٹ جائے۔ لیکن اب جب کہ وہ اس طرح ساکت کھڑا ہوا تھا جیسے اس کے راستے میں سانپ پڑا ہوا ہو، اسے یہ خیال بھی آیا کہ اب میں وہ نہیں ہوں جو کہ تھا۔ میں سنیاسی نہیں ہوں، میں راہب نہیں ہوں، میں براہمن نہیں ہوں۔ میں اپنے باپ کے گھر جا کے کیا کروں گا؟ پھر پڑھنے لگوں گا اور اسی طرح چڑھاوے چڑھایا کروں گا اور یوگ آسن جمایا کروں گا۔ یہ سب کچھ اب میرے لیے ختم ہو چکا ہے۔ سدھارتھ ساکت کھڑا رہا اور ایک لمحے کے لیے برف کی طرح ٹھنڈا پڑ گیا۔ یہ سوچ کر کہ وہ کس قدر اکیلا ہے، وہ من ہی من میں کانپ اٹھا جیسے وہ کوئی ننھی سی چڑیا یا خرگوش ہو۔ وہ کتنے برس سے بے گھر تھا، مگر یہ خوفناک احساس آج ہی ہوا کہ پہلے تو وہ حالت کشف میں بھی اپنے باپ کا بیٹا بنا رہا تھا، اسی طرح کی اعلیٰ ذات کا برہمن اور دھارمک آدمی۔ لیکن اب وہ محض سدھارتھ تھا، سدھارتھ جو جاگ چکا تھا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اس نے لمبا سانس بھرا اور جھرجھری لی۔ کوئی بھی اس قدر تنہا نہیں تھا۔ اب وہ اس بات کا پابند نہ تھا کہ کسی اعلیٰ ذات کا فرد یا کوئی ہنر مند کاریگر بنے تاکہ کسی برادری کا جزو بن سکے اور اس کی زبان اور انداز میں پناہ حاصل کرے۔ وہ براہمن نہ تھا کہ برہمنوں کی زندگی میں شریک ہو سکے، وہ سنیاسی نہ تھا کہ سادھو بن سکے، لیکن گھنے جنگلوں میں چھپے ہوئے جوگی بھی اتنے اکیلے نہ تھے، وہ بھی کسی طبقے کے فرد تھے۔ گووند تو بھکشو بن گیا تھا اور سینکڑوں ہزاروں بھکشو اس کے بھائی تھے، اسی کا سا لبادہ اوڑھتے تھے، اس کے عقائد میں شریک تھے اور اس کی زبان بولتے تھے۔ مگر وہ جو کہ سدھارتھ تھا، وہ کہاں تھا؟ وہ کس کی زندگی میں شریک تھا؟ وہ کس کی زبان میں بات کر سکتا تھا؟ اور اس لمحے جب اس کے ارد گرد کی دنیا پگھلنے لگی تو وہ اس طرح تنہا کھڑا تھا جیسے آسمانوں میں ستارہ، اور برف سی نراشا اس پر غلبہ پا رہی تھی۔ مگر اس کے باوجود وہ اسی شدت اور تیقن کے ساتھ ثابت قدم تھا۔ یہ اس کے جاگنے کی آخری جھرجھری تھی، اس کی پیدائش کا آخری درد۔ فوراً ہی وہ آگے بڑھ گیا اور چلنے لگا، جلدی جلدی اور بے صبری سے، مگر گھر کی جانب نہیں، نہ واپس اپنے باپ کے پاس۔ وہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھ رہا تھا۔